बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सितारों की ज़ुबानी चैनल पर आपको खुश आमदीद। आज का दिन 8 अप्रैल आपके लिए कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़, आज आपको किसी नई मुलाजमत की तलाश में कामयाबी मुयस्सर आ सकती है, खासकर जिसकी तलाश में आप काफ़ी अरसा से सरगर्दा थे। अपने मौजूदा हालात में पैदा होने वाली पेचीदगी को हल करने के लिए आपको अपनी सलाहियतों के अलावा अपनी तलस्माती शख्सियत का भी भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। अगर आप अपनी याददाश्त में कोई कमी महसूस करें तो आपको अपने मामलात की तहरीरी शक्ल देने की कोशिश करनी चाहिए और अपने वक्त का बेहतर और मुनासिब इस्तेमाल करने के लिए इसकी तकसीम अपने मामलात की तरजीहात के मुताबिक करने की कोशिश करें। अपने माली मामलात को फ़ायदेमंद बनाने के लिए आपको मज़ीद वसाइल दस्तयाब हो सकेंगे। टॉरस, आज आपको अपनी मोहब्बत भरे मामलात के अलावा अपने माली अमूर में भी बहुत सी मुश्किलात या पेचीदगियों का सामना करना होगा, जिसकी वजह से अपने ख्यालात का वाज़ेह इजहार करने के भी उलझनों का सामना हो सकता है। अपने ख्यालात को समझने की कोशिश करें और अपने फ़राइज़ की अदायगी की जानब ख़ास तवज्जो मबज़ूल करने की कोशिश करें ताकि आप अपने आप को पुरसकून और मुतमईन महसूस कर सकें। अपने तमाम मामलात को समझने और हल करने के लिए बाहमी बातचीत को जारी रखें। अपने आप को लचकदार बनाने की कोशिश करने के अलावा अपने दोस्तों से किसी किस्म की ज़िद ना करें, वरना आप दोस्तों को खो देंगे। आज आपको अपने वजदान पर भरोसा करना बहुत ज़रूरी होगा। जेमिनी, आज आपके मंसूबे अमली हैसियत में आपके सामने आ सकेंगे, जिनसे माली फ़ायदे का असूल मुमकिन बनाने में आपकी कोशिशों का बहुत अमल दखल होगा। इसके अलावा किसी नई कारोबारी सरगर्मी में भी आपको अहम हिस्सा हो सकता है, जिसकी बिना पर आपकी मसरूफियात में तेज़ी आ सकती है। आप किसी ऐसे दौरे पर जाने या किसी सफ़र की तैयारी कर सकेंगे जिसकी वजह से आपकी समाजी हैसियत में तब्दीली और आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी में ख़ास इत्मीनान हासिल हो सकेगा। ऐसे माहौल से अपने आप को हम आहंग करने के लिए किसी दूसरे की बातों पर यकीन ना करें, बल्कि इन पर अमल करने की कोशिश भी ज़रूर करें ताकि पुरसकून हो सके। कैंसर, आज बेहतरीन मौका है कि अपने जज्बाती ताल्लुकात के अलावा अपने मुलाजमती उमूर को निपटाने और अपने कारोबार को मज़ीद मजबूत बनाने की कोशिश करें। अपने समाजी रिश्तों की इक़्तिदार का पास रखने के लिए आपको अपने मजबूत इरादों में अहम तब्दीली लानी ज़रूरी होगी। अगर आप किसी के प्यार को महसूस करें तो आपकी प्यार भरी ज़िंदगी में इस्तेहकाम आ सकता है, क्योंकि आपने जो तसव्वुर अपने जहन में बना रखा है उसमें किसी प्यारे को दाखिल होने दे। खासकर उस फर्द को ज़रूर अपने दिल में जगह दे जो आपकी खलवत में भी आपका साथी बन सकता है। किसी नए सरमायाकारी के नतीजे ज़ाहिर होने तक अमली कदम ना उठाएं। सितारों की असरात के तहत तरक्की के लिए आगे कदम बढ़ा सकेंगे। लियो, आज कारोबारी तौर पर किसी बाअसर और मुस्तहक शख्सियत से मुलाकात हो सकती है, जिसकी वजह से आपका कारोबारी कामयाबी में मदद मिल सकती है। आपको बहुत ही कामयाबी मिल सकेगी, जिसकी बिना पर आपको अपने बेबुनियाद खदशात ख़त्म करने और अपने अंदेशों से जान छुड़ाने में मदद मिल सकेगी। आज दूसरों से आपके बाहमी ताल्लुकात बेहतर रहेंगे, खासकर अपने शरीके हयात के साथ आपके ताल्लुकात में मज़ीद गहराई और इस्तेहकाम पैदा हो सकेगा। अपने माली लेन देन में पैदा होने वाली रुकावटों को सिर्फ अपने रवैये में नरमी लाकर ही दूर कर सकेंगे। अगर किसी जगह बाहमी तौर पर कुछ लो और कुछ दो की सूरत हाल पैदा हो जाए तो उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश ना करें। विर्गो, आज आपको अपने किसी करीबी दोस्त की जानब से किसी कारोबारी शराकत दारी की पेशकश हो सकती है, जिसे कबूल करने में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकेगा। इसलिए हिचकिचाहट और तज़ब्ज़ब से काम ना लें। इस काम की वजह से आपको माली मुश्किलात का अजाला भी हो सकेगा, जबकि कई एक मामलात में आपका असरो शौक़ भी बढ़ सकेगा। आज आपको अपने समाजी फ़राइज़ की अदायगी में अपने ख़ानदान के मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए पूरी तवज्जो भी देनी होगी, जबकि अपने जारी कामों को भी मुकम्मल करने की जानब ख़ास ध्यान देना होगा। अपने जज्बात पर काबू रखना आपके फ़ायदे में रहेगा, जबकि अपनी शरीके हयात की बातों को समझना भी ज़रूर होगा। लिब्रा, आज किसी गैर मुतवक्का मामलात के अलावा आपका दिन भर के लिए तयशुदा प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर तब्दील हो सकेगा।
آج آپ کا تعارف کسی ایسے فرد سے بھی ہو سکے گا جو کچھ ہی عرصہ بعد آپ کا کاروباری ساتھی بھی ہو سکتا ہے۔ اپنے آپ کو فضول قسم کے اندیشوں اور وہموں سے بچانے کی کوشش کریں اور کسی بھی حالت میں منفی سوچوں کا شکار نہ ہو۔ اپنے آپ کو جذباتیت سے بچانے کی کوشش کریں اور کسی بھی حالت میں دوسروں سے ایسے وعدے نہ کریں جنہیں پورا کرنے کی طاقت ہی آپ میں نہ ہو۔ دراصل بہت عرصہ قبل دیکھے گئے خوابوں کو سچ کر دکھانے کے موقع بھی آپ کو میسر آ سکیں گے جنہیں اپنی صلاحیتوں سے ہی عملی شکل دے سکیں گے۔ اسکارپیو، آج آپ اپنی صلاحیتوں کے ساتھ بہت مستعد اور متحرک ہوں گے، خاص کر آپ کے عملیات پسندی تو بہت عروج پر ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کسی بھی نئے کاروبار کی شروعات بآسانی کر سکیں گے۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ کسی بھی اہم فیصلے کی حتمی شکل دینے سے قبل اپنے پیاروں کو نقطہ نظر جاننے کی کوشش ضرور کریں، اسے اپنے فیصلے کا حصہ بھی بنائیں۔ آج بے وقت آنے والے مہمان آپ کے لیے کوئی خاص تحفہ بھی لا سکتے ہیں۔ اپنے خوابوں اور طے کردہ منصوبوں کو عملی شکل دینے کے لیے بیرون ملک مقیم کسی دوست کی مدد حاصل کی جا سکتی ہے یا اس سے شراکت داری کا معاہدہ طے کر کے اپنے روشن مستقبل کی بنیاد رکھ سکیں گے۔ سیجیٹیریس، آج آپ کو اپنے اہداف کے حصول میں کامیابی کے لیے اپنے دوست احباب کے مشوروں پر عمل کرنا بہتر اور فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ان کی عملی مدد تو نعمت خداوندی سمجھی جائے گی، لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ از خود ہی کامیابی حاصل کر لیں گے تو اس کے امکانات کافی کم ہوں گے۔ اس کے علاوہ اپنے خاندانی اختلافات ختم کرنے کے لیے آپ کو اپنے حلقہ احباب میں شامل کسی تجربہ کار خاتون کے ہدایت پر عمل کرنا ضروری ہوگا۔ اپنے اونچے خیالات کے ساتھ ساتھ اگر آپ حقائق کو بھی مد نظر رکھیں تو بہت سی مشکلات بآسانی قابو پا سکیں گے۔ اپنے مالی حالات کی بہتری کو بھی پیش نظر رکھنے میں ہی فائدہ ہوگا۔ کیپریکون، آج ستاروں کے براہ راست مرتب ہونے والے اثرات کی وجہ سے آپ ذہنی الجھاؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، اور اگر ایسی کیفیت حاوی محسوس ہو تو اپنے اہم امور کے انجام دہی کے علاوہ اپنے اہم فیصلے کرنے سے بھی گریز کریں۔ اگر آپ کسی سرگرمی میں آپ کو توجہ مبذول رکھنا بہت ہی ضروری ہو تو پھر انہیں مؤخر کر دینا ہی بہتر ہوگا۔ آپ کی ذاتی کاوشیں حسب توقع نتائج سامنے لانے میں مددگار ثابت نہ ہو سکے گی، اس لیے اپنے آپ کو اپنے معاملات کی ادائیگی کے علاوہ باقی معاملات سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہوگا، جبکہ اپنے آرام کی ضرورت کو بھی نظر انداز کرنے سے گریز کریں۔ ایکویریس، آج آپ کسی نئے منصوبے کا آغاز کر سکتے ہیں جسے بنیاد بنا کر اپنے موجودہ مسائل سے عہدہ برآ ہو سکیں گے۔ ان معاملات کو بہتر طریقے سے انجام دینے کے لیے آپ کو اپنے وقت کا بہتر استعمال یقینی بنانا ہوگا تاکہ اپنی توانائی کو ضائع کرنے سے محفوظ رہ سکے۔ آج کا دن آپ کے لیے اپنے گھریلو امور کی انجام دہی کے علاوہ گھر میں تبدیلی لانے یا تزئین و آرائش کرنے کے لیے بہترین ثابت ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ خاندان میں پیدا ہونے والی کسی پیچیدہ صورتحال کو بھی نپٹا سکیں گے۔ ہمیشہ سے آپ کی خواہش بنی رہنے والی کوئی قیمتی چیزیں خرید سکیں گے۔ جس حد تک بھی ممکن ہو اپنے پیاروں کے مشوروں کو بھی ضرور پیش نظر رکھیں۔ پائسیز، آج اپنی کاروباری مشکلات سے نجات کے علاوہ اپنے پیشہ ورانہ کامیابیوں کے حصول میں مصروف رہنے کی بنا پر آپ اپنی پیار بھری زندگی سے بیگانہ ہو سکتے ہیں یا اسے جان بوجھ کر نظر انداز بھی کر سکتے ہیں، اور یہی عمل آپ کی ذہنی الجھن کا سبب بن سکتا ہے۔ ممکنہ طور پر اپنے پیاروں کے ساتھ گرمی سردی بھی ہو سکتی ہے، اس لیے اپنے آپ کو تمام معاملات کے توازن رکھنے کی کوشش کریں۔ آج آپ کے مالی حالت تسلی بخش نہیں ہوگی، لیکن اس کے باوجود آپ کو نہ تو خطرات مول لینے چاہیے اور نہ ہی کسی قسم کے خدشات کو سر پر سوار کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے بد دلی پھیل کر آپ کو مایوسی کا شکار بھی بنا سکتی ہے۔